अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे सारा कत्ल केस की। और आप जानते हैं कि अयाज़ मीर जो सीनियर सहाफ़ी हैं, उनकी बहू को अयाज़ मीर के बेटे ने कत्ल किया है। और इंतहाई अफ़सोसनाक और इंतहाई जी मज़म्मत की जाए वो कम है। उस ज़ालिम दरिंदे ने जो कुछ किया है और फिर उस पर कन्फेशन भी कर लिया है। और ये उसकी तीसरी बीवी थी और ये एक बैनुल-अक़वामी फ़र्म में काम करती थी, बैरून मुल्क से पड़ी हुई थी, इंतहाई लायक फ़ाइक ख़ातून थी, जिनके साथ पहले शादी का झांसा दिया गया और फिर उसके बाद उससे पैसे हड़प करते रहे और फिर कत्ल कर दिया। इंतहाई ज़ुल्म की दास्तान है। और अब उसमें अयाज़ मीर गिरफ़्तार हैं। अयाज़ मीर ये 23 सितंबर को ये वाक़या होता है। ये कैनेडियन शहरी हैं सारा, जिनको कत्ल किया गया। मक़तूला की शिनाख्त ये है कि वो 37 साला सारा इनाम उनका नाम था और ये कातिल की तीसरी बीवी थी। और ये जुमेरात को ही लास्ट जो थर्सडे था उसको ही दुबई से इस्लामाबाद पहुंची थी। बदकिस्मती से कि वो ना आती तो बच जाती, लेकिन वो पिछली जुमेरात को लास्ट थर्सडे को ही वो पाकिस्तान वापस आईं। और दोनों सोशल मीडिया के ज़रिए एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे थे, जिसके बाद चंद माह पहले इनकी शादी हुई थी। और ये शहजाद टाउन में इस्लामाबाद में एक फार्म हाउस में ये वाक़या पेश आया, जहाँ मुलज़िम अपनी वालदा के साथ रहता था। अब ये अयाज़ मीर की वो बीवी है जो बहुत पहले डाइवोर्स हो चुकी है। और ये जो बेटा है अयाज़ मीर का, ये अपनी वाइफ़ के साथ रहता है और ये अयाज़ मीर लोगों के अलावा अलग रहते हैं। जिस दिन वक़ूआ होता है उस दिन अयाज़ मीर चकवाल में होता है। और जब ये सारा मामला होता है वो ख़ुद पुलिस को कॉल करते हैं, पुलिस को फार्म हाउस का एड्रेस भी बताते हैं और वक़ूआ की इत्तला भी देते हैं। पुलिस के मुताबिक जो है वो जब इत्तला मिली तो उस पर इन्होंने अंदर जाके जब तलाशी ली, उन्हें मकतूला की लाश बाथ टब में मिली। जबकि दूसरे मौक़िफ़ के मुताबिक मुलज़िम की माँ ने लाश देखकर पुलिस को इत्तला की और पुलिस ने बताया कि बाथरूम के फ़र्श को अच्छी तरह से साफ़ किया गया था और ऐसा लगा कि खून के धब्बे और दीगर शवायद को छुपाने की कोशिश की गई और इस बुनियाद पर उनको गिरफ़्तार किया गया। और उन्होंने कहा जी कि उनका फ़ैमिली तनाज़े था और उसकी वजह से जो डंबल है वो मारा गया सर पर और सर पर चोट लगने की वजह से उनकी डेथ हुई। अब ये सारा मामला हुआ, इसमें उसको गिरफ़्तार किया जाता है और गिरफ़्तारी के बाद अयाज़ मीर को भी गिरफ़्तार किया जाता है। जिस दिन मुलज़िम को गिरफ़्तार किया जाता है, शाहनवाज़ जो कातिल है, दरिंदा, उसको गिरफ़्तार किया जाता है। उसको अगले दिन ही जिस्मानी रिमांड के लिए अदालत पेश किया जाता है। उसी दिन एक दरख़्वास्त दी जाती है और जिसमें ये कहा जाता है कि अयाज़ मीर को भी हमने गिरफ़्तार करना है और हमें अयाज़ मीर भी और जो मुलज़िम है शाहनवाज़, उसकी वो बीवी जो डाइवोर्स्ड है, उसको भी गिरफ़्तार करना है। और गिरफ़्तारी के हवाले से उन्होंने एक दरख़्वास्त दी, अदालत ने मंज़ूर कर ली और उस पर फिर इन्होंने अयाज़ मीर को गिरफ़्तार कर लिया। अयाज़ मीर जब वक़ूआ हुआ तो उस वक़्त वो वहाँ पर मौजूद नहीं थे। अब आप जानते हैं कि नौजवान हैं और उनके अपने मामलात हैं, वो सोशल मीडिया पर कब किससे राब्ता करते हैं। फिर जो इतना ख़ुद इतनी बड़ी उम्र का हो शाहनवाज़, तो उसने को अपने बाप से मशवरा करके तो शादी करनी नहीं है। ना सारा ने आके कोई अयाज़ मीर से मशवरा करना है कि जी आपका बेटा कैसा है, कैसा नहीं है। तो ये सारी चीज़ें आप जानते हैं, हमारी सोसाइटी में जो इस वक्त कल्चर है वो आप बेहतर जानते हैं। बहरहाल अयाज़ मीर ने आज कल अदालत में जब पेश हुए तो अदालत में उन्होंने बयान दिया कि मैंने खुद पुलिस को इन्फॉर्म किया, मैंने जो पता है, एड्रेस है, वो भी मैंने बताया। तफ्तीशी अफसर ने इस बात की अदालत में तस्दीक की। साथ उन्होंने ये कहा कि मेरा इस सारे मामले से क्या लेना देना है। सहाफ़ी अयाज़ मीर, आप जानते हैं कि पिछले कई अरसा से उनके ऊपर पिछले दिनों हाल ही में हमला भी हुआ है और उनका जो उन्होंने 2-3 तकारीर की हैं इमरान खान के सामने और फिर बड़े सख्त अल्फाज में और फिर हुकूमत वगैरह के हवाले से जो बातें की हैं, तो उस पर भी मुख्तलिफ हलकों में गम व गुस्सा तो पाया जाता था। अब इस्लामाबाद पुलिस को मौका मिल गया और उन्होंने उनको गिरफ़्तार किया। इसमें कानून क्या कहता है? कानून ये नहीं कहता कि आपने एक बात आप याद रखें कि सेक्शन 154 जब हम सीआरपीसी ज़ाब्ता फ़ौजदारी का पढ़ते हैं, उसके बाद अगला जो 154 इन्फॉर्मेशन, जब आपने किसी की फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट दर्ज की है, तो उसके बाद अगला जो सेक्शन है 156, वो हमें इन्वेस्टिगेशन की बात बताता है। कहीं भी हमें ये नहीं बताया गया कि आपने जैसे एफआईआर दर्ज की है आप उसको गिरफ्तार कर लें। नहीं, हमारा ज़ाब्ता फौजदारी नहीं कहता कि आप उसको गिरफ्तार कर लें बगैर तफ्तीश किए, बगैर। अब इन्होंने अभी तक नामजद नहीं किया, एफआईआर में अयाज़ मीर नामजद नहीं है, लेकिन उसको तफ्तीश के नाम पर होता ये है। ज़ाब्ता फौजदारी का जो की स्कीम है वो ये हमें बताती है कि आपने पहले मामले की तफ्तीश करनी है और अगर आपके पास कुछ सॉलिड सबूत आ जाए कि ये बंदा इन्वॉल्व है,
تو تب آپ اس کو گرفتار کریں مزید تفتیش کے لیے۔ لیکن جہاں پہ آپ نے مرکزی ملزم کو گرفتار کیا ہے اور اس پہلا دن ہے، آپ اس کا ریمانڈ لینے آئے ہیں، ساتھ ہی آپ کہتے ہیں تفتیش کے لیے ہم نے گرفتار کرنا ہے۔ تفتیش کے لیے کیا آپ جائیں اس کے پاس، آپ اس کو ویسے بھی بلا سکتے ہیں، آپ جائیں، جیسے ہم دیکھتے ہیں دنیا میں ایسے ہوتا ہے کہ جو انویسٹیگیشن اتھارٹی ہے وہ ملزم کے گھر جاتے ہیں، جس پر شک ہوتا ہے اس کے گھر جاتے ہیں، وہاں پوچھ گچھ کرتے ہیں، سوالات کرتے ہیں، آپ اپنی تفتیش کریں۔ لیکن یہ جو طریقہ ہے میں یہ سمجھتا ہوں، پھر اس سے کیا ہوتا ہے، سارا کا جو قتل ہے ایک اندھا قتل ہے، انتہائی دردناک ہے، اور درندہ شاہ نواز جس نے یہ قتل کیا اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ لیکن یہ جو پولیس اس طرح کے کام کرتی ہے، بے گناہ لوگوں کو اس میں ایڈ کر دیتی ہے اور اس کے بعد وہ بری ہو جاتے ہیں، تو بری ہونے کے بعد پھر وہ کیس کمزور ہو جاتا ہے۔ جب وہ بے گناہ عدالت ڈکلیئر کر دیتی ہے یا تفتیش میں وہ بے گناہ ہو جائیں تو آپ کے کیس میں ڈاؤٹ پیدا ہو جاتا ہے، اور بینیفٹ آف ڈاؤٹ از آلویز گوئنگ ٹو اکیوز پرسن، کہ وہ ہمیشہ اس کا فائدہ ملزم کو ہوتا ہے۔ ہمارا لا کا ایک پرنسپل ہے۔ جب ہم نور مقدم قتل کیس کی بات کرتے ہیں، وہاں پر جب ذاکر جعفر اینڈ کمپنی کو اور ظاہر جعفر کی والدہ کو گرفتار کیا گیا تھا، تو انہوں نے وہ تھراپی ورکس کے مالک اور ملازمین کو وہاں بھجوایا تاکہ وہاں پہ صفائی ہو سکے اور قتل کی جو واردات ہے اس کو چھپایا جا سکے۔ وہ اس میں انوالو ہو گئے تھے، تبھی ان کے خلاف کے ایک وقوع ہوا، وقوع کے بعد، اور ان کو پتہ تھا کہ 3 دن سے ایک مظلوم لڑکی وہاں پر قید ہے، بند ہے۔ مالی بھی بتا رہا ہے اور جو باورچی ہے وہ بھی بتا رہا ہے، اس کے باوجود ان کے والدین نے بے حسی دکھائی تھی اور اس وقوع میں، اور بعد میں آپ جانتے ہیں ٹرائل کے بعد وہ بھی بری ہو گئے تھے۔ جب وہ بری ہوتے ہیں تو پھر جب اپیل میں کیس مضبوط ہو جاتا ہے ملزم کا، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارا کے ساتھ زیادتی ہے کہ آپ مرکزی ملزم کے ساتھ باقی لوگوں کو بھی انوالو کر دیں، وہ بعد میں بے گناہ ہو جائیں یا عدالت سے بری ہو جائیں تو کیس کمزور ہوتا ہے۔ یہ ایک انتہائی ٹیکنیکل چیز ہے۔ اب ان کو جو شامل تفتیش کیا گیا ہے اور ان کا ایک روزہ جو جسمانی ریمانڈ بھی عدالت نے منظور کیا، آج دوبارہ ان کو پیش کیا جائے گا جو مجسٹریٹ ہیں ان کے سامنے، اور مجھے امید ہے کہ مجسٹریٹ صاحب ان کو جوڈیشل ریمانڈ پر بھیج دیں گے۔ یا ہو سکتا ہے کہ اگر انہوں نے اس تفتیش میں اس کو، اور ان کا مقصد یہی تھا 2-3 دن تھانے میں رکھنا، اور باقی جو ان کا خاص ایک طریقہ کار ہے، طریقہ تفتیش ہے جو اسلام آباد پولیس کا اس وقت بڑا مشہور طریقہ تفتیش ہے، وہ اس طرح کی تفتیش کریں اور پھر ان ساری چیزوں کو دیکھیں۔ ایاز میر نے عدالت میں کہا کہ میں نے خود آئی جی اسلام آباد کو کال کر کے واقعہ کے بارے میں بتایا، ایس ایچ او کو فارم ہاؤس کا پتہ تک میں نے دیا، لیکن مجھے ہی گرفتار کر لیا گیا، جو انتہائی زیادتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ شاہ نواز ملزم ہے، اس سے کوئی ہمدردی نہیں ہے۔ عدالت نے تفتیشی سے استفسار کیا کہ ایاز میر کو کیوں گرفتار کیا، کیا تفتیش کرنی ہے؟ تفتیشی افسر نے جواب دیا کہ ایاز میر شاہ نواز میر کی چکوال میں ہونے والی شادی میں موجود تھے۔ ایاز میر نے مقتولہ لڑکی سے حقائق چھپائے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ شادی ہو رہی ہے شاہ نواز اور سارہ کی، اس میں وہ بطور باپ وہ شادی میں شرکت کرتے ہیں، تو یہ کہاں پہ لکھا ہے کہ باپ نے جا کے بتانا ہے اور یہ باپ کی ذمہ داری ہے؟ اب اس معاشرے میں جہاں پر انڈیپینڈنٹ فیملیز ہیں، وہاں کہاں لکھا ہے؟ کیا اور جو ایاز میر ہے انہوں نے عدالت میں بتایا ہے کہ میں نے 2 سوال سارہ سے کیے تھے کہ آپ کو پتہ ہے اس کی پہلے 2 شادیاں ہیں، اور ایاز میر نے کہا میں نے سارہ سے یہ بھی پوچھا آپ کو پتہ ہے یہ نشہ کرتا ہے؟ سارہ نے مجھے جواب دیا تھا کہ اس کا دل کا وہ اچھا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ میں کیا کر سکتا ہوں، وہ بھی انڈیپینڈنٹ، اور صرف شادی میں شرکت باپ تھا، میں نے شرکت کی، اور اس بنیاد پر انہوں نے مجھے شامل تفتیش کر کے گرفتار کر لیا ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں میں سمجھتا ہوں کہ اس طریقے سے الٹیمیٹلی چیزیں خراب ہوں گی، اور جو کیس ہے وہ خراب ہوگا۔ نقصان اس سارہ کو ہوگا کہ جس کو انصاف ملنے کی بجائے پولیس کی اس طرح کی حرکتوں کی وجہ سے چیزیں خراب ہوں گی، اور ایاز میر کے ساتھ کوئی پرانے جو سکور ہے وہ ٹھیک کیا جا رہا ہے۔ تو یہ چیزیں دیکھنی چاہیے، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔